नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। Es ist was para ये यथ क्या कर यथ कर अनित को मोनस बनाउन फेल जलस क्या बने जल सत जल सत पतिता जल सतित तौलिबा तु याति पतिन तु फिल फसल ठीक खराजत ये छु खराजा अखी माई ब्रदर लेफ्ट टू वर्ड्स अखी माई ब्रदर फाइल होगा अखुन ये होगा फाइल अखुन होगा फाइल खराजा अखी मिन अल बैती माई ब्रदर लेफ्ट फ्रॉम द हाउस यम सादा दोना मोनस यात क्या बने खराजत खराजत में आएगा ता और क्या होगी चेंज अखुन को बनेगा उख्तुन उख्ती यहाँ पर क्या मतलब तामल तामल गौर कीजिए माए द फॉलोइंग व्हाट इज कमिंग जलसति तौलिबतु ठीक है यहाँ में क्या गया ये क्या करूँ गौर जलसा उसके बाद क्या है ता ता पे क्या है सुकून ये वाला यहाँ इसको हम रखेंगे नाम मान ठीक है इसका नाम हम रखा मान उसके बाद क्या है उसके बाद है ये हमजतुल वासिल इसका नाम हम रखेंगे टू ठीक है उसके बाद क्या है उसके बाद है ये लाम लाम का नाम क्या रखेंगे थी लाम है थी ठीक लाम है थी उसके बाद है ये तो पे है तशदीद तशदीद का मतलब होता है जब किसी चीज पे तशदीद होगी उसका मतलब क्या होता है उसका मतलब क्या होता है उसका मतलब होता है वो चीज दो बार है एक बार होता है सुकून के साथ दूसरी बार क्या होता है दूसरी बार होता है अगर इस पे जबर होगी या जीर होगी या पेश होगी उसके साथ तो इसमें जो तो है उसका नाम रखेंगे इसमें दो तो है पहला जो जज्म वाला तो है उसका नाम रखेंगे फोर ठीक है तो ये चार जो है आपके सुकून वाली चीजें एक साथ आ गई ता अलिफ लाम और तो तो इनमें क्या होता है जब इल्तिकाए साकिनैन होता है साकिनैन हो गए दो साकिन जब दो साकिन मिलते हैं तो पहला साकिन ड्रॉप हो जाता है जब तीन साकिन मिलेंगे तो पहले दो ड्रॉप हो जाएंगे अगर चार मिलेंगे तो पहले तीन ड्रॉप हो जाएंगे तो इसे एक्चुअली कैसे पढ़ेंगे अंडर रूट जलसा उसके बाद ये सीन जो है ये तो के साथ मिलेगा जलसत तौलिबतु जलसत तौलिबतु ये सीन जो है ये लपकेगा इधर है ना दो तो पहले जज्म वाला तो ये वन टू थ्री जो है ये ड्रॉप हो जाएंगे अलिफ लाम ता अलिफ और लाम ता अलिफ और लाम वन टू थ्री हो जाएंगे ड्रॉप तो जलसत तौलिबतु मगर अगर हम ऐसे पढ़ते हैं तो इसमें एक प्रॉब्लम हो जाती है वो प्रॉब्लम क्या है कि अगर ये मुजक्कर फेल था जलसा इसमें ये ता नहीं था तब भी ऐसी आवाज आ जाती तब भी ऐसी आवाज निकलेगी ना जलसत तौलिबतु तब भी ऐसी आवाज निकलेगी जलसत तौलिबतु तो इसमें हम डिफरेंशिएट नहीं कर पाते कि फेल जो है हम मुजक्कर वाला यूज कर रहे हैं कि मुअन्नस वाला यूज कर रहे हैं इन शॉर्ट ये जो ता यहाँ पे है जिसको हमने वन मार्क किया है ये इस सेंटेंस के पढ़ने में इसका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है इसको हम ड्रॉप नहीं कर सकते हैं इल्तिकाई साकिनैन के रूल से ये ड्रॉप हो रहा है मगर वी कैन नॉट अफोर्ड कि ये ड्रॉप हो जाए इसलिए हमें इसे प्रिजर्व करना है क्योंकि इसका एक इम्पोर्टेंट रोल है इस सेंटेंस के मतलब में इस ता को हम ड्रॉप नहीं कर पाएंगे अपनी किरात में पढ़ने में इसको हमें प्रिजर्व करना है वो कैसे प्रिजर्व करते हैं इसको पढ़ने के टाइम पे एक नकली जीर दी जाती है दिस इज जस्ट फॉर द सेक ऑफ रीडिंग एंड प्रिजर्विंग इट्स वॉइस व्हेन वी आर रीडिंग इट
तो इसको क्या पढ़ेंगे, जलसति तौलिबतु, जलसति तौलिबतु। जब इस पे जीरो लग गई फिर ये ड्रॉप नहीं होगा, क्योंकि अब 1 2 3 4 के बदले 1 2 3 रहेंगे, खाली 2 बन जाएगा 1, 3 बन जाएगा 2, 4 बन जाएगा 3। 1 और 2 ड्रॉप होंगे, यानी अलिफ लाम ड्रॉप होगा। ये ता जो है ये तो के साथ मिलेगा। जलसति तौलिबतु, 3 ता की आवाज आ रही है, ता और 2 तो की। जलसति तौलिबतु। क्लियर है? ये रूल आएगा आगे की। नहीं, बेटी कुन कुन जाए यूज। ना ये कुन जाए कर वॉइस प्रिजर्व तो जीर या जबर दिन जनरल बुक टू या जनरल रूल कह जीर दिन कह जबर एट मेनी प्लेसेस इन किरात। पढ़ने के टाइम पे किरात बोलते हैं पढ़ने को, ठीक है। यू नीड टू प्रिजर्व द वॉइस ऑफ सर्टन लेटर्स। इन ऑर्डर टू डू दैट यू गिव देम अ फेक जीर और जबर, ठीक है। यह वॉइस गई प्रिजर्व सो वो ठीक है। अच्छा, यमो क्या लिख यमो तुम किन अलिफ लाम जीर। हाँ, ये बोल रहा है ये सुकून था, ता पे क्या था सुकून, उसके बाद अलिफ लाम था, लेकिन ता पे हम क्या दे रहे हैं, इधर देखो ये बोल रहा है कि ता पे हम दे रहे हैं जीर। ये इधर बुक पे जो लिखा है, इधर लिखा है कि इस पे अलिफ लाम से पहले जब सुकून आती है तो अलिफ लाम से पहले हम प्रिजर्व करने के लिए जीर देते हैं, ठीक है। ये हम आगे देखेंगे, ठीक। इकराइल जुमल आतिया, एक रीड द कमिंग सेंटेंसेस। मनिल फता, किसने यहाँ पे दिमाग जीर मनिल, है ना मन। ये क्या बनना था, ये बनना था माल फता, ये बनी माल फता। माल फता ये ये यूज छू। अल फता, यहाँ पे अगर आपको पता अल फता, these two sentences will have the same voice। यहाँ टिस्टिल पर माल फता क्या जी, ये अलिफ गैस ड्रॉप, ये अलिफ गैस ड्रॉप, ये मीम रली सोती यहाँ पे गैस ये नून थी हमजतुल वसल ड्रॉप, ये मीम रली यहाँ पे मेरे साउंड क्या मालफता, या फीमेल फाउंड साउंड मालफता। तो द रीडर कैन गेट कंफ्यूज वेदर इट्स मा और इट्स मन, वेदर इट्स मा अल्फता और इट्स मन अल्फता। Reader will not be able to understand fully. So it's important that the sound of this noon is preserved. So how do we preserve it? By giving it a zeer. Whenever you have to preserve the voice of a letter that comes before alif lam, you give that letter a zeer। उसको क्या पढ़ेंगे, मनिल फता, मनिल फता। मनिल फता लवी खरज मिन बैतिक। मन क्या को हु, अल फता क्या को young boy। Who is the young boy that left from your house al an right now? Who is the young boy that इसमें मौसूला, you go silatul mausul that describes what follows alladhi। that kharaja left from by tika your house al an, इस मीम से इस बाइट तो को बनेगा बाइट टिका al an। क्लियर है? अच्छा, इसको क्या पढ़ेंगे हम, हु व हुआ बनो, हुआ बनो अम्मी, हुआ बनो अम्मी। he is chain of mudaf like my uncle's son। तीन मुजाफ like chain, हाँ। my uncle's son, he is my uncle's son। अच्छा, कौन पढ़ेगा ये नेक्स्ट? मन मन, हम्म, हाँ इसने हेल्केन क्या उस फता, वन कंचु फता तो आयत like yes, नून असला क्या है जीर, हाँ फेजीर।
Manil fatatullati خرجت ونو سا لیکن خرجت کیازِ فتح اوس مذکر نیران وۄنۍ چھُ مونس نیران اس لیے کیاہ یی خرجت من بیتِکَ من بیتِکَ من سۭتۍ لگہِ زیٖر یتھ یہِ اوس بیتُکَ اتھ کیاہ بنہِ بیتِکَ من بیتِکَل آنہ یا محمد اچھا ٹرانسلیشن تمہِ پتہٕ کیاہ گوٚو خا خالتن گئی معاشی ہاں ٹھیک مریم آپ پڑھو نیکسٹ لمن المفتاح الذي على المكتب مفتاح مفتاح میم پہ زیر ہے مفتاح کیا ہو گیا چابی لمن الذي لمن المفتاح الذي हाँ لمن المفتاح الذي على لمن لی اور من لمن المفتاح الذي على المكتب کیا کو ٹرانسلیشن لی کیا کو فور من کیا کو ہو لمن کیا کو who is that little key on which is on the table. That's on the table ہاں اس کے بعد هو المدرس ہوا هو ہوا اس کے بعد دیکھو ادھر دیکھو یہ کیا ہوتا ہے یہ ہے المدرس یہ کیا ہے المدرس یہ ہے حمزۃ الوصل المدرس اگر اس کے سامنے لام لگائیں گے کون سا لام لام جی لی کیا ہو گیا فور یہ کیا ہے یہ بھی ہے حرف جر یہ کیا بنے گا للمدرس ٹھیک ہے جب یہ لکھتے ہیں تو پھر اس میں یہ حمزۃ الوصل نہیں لکھتے ہیں لکھنے کے ٹائم پہ تو یہ کیسے لکھتے ہیں یہ لکھتے ہیں ایسے ٹھیک ہے تو اب دیکھو ہوا کے بعد یہ لام ہے نا دو بار یہ اور یہ اس کا مطلب یہ لل ہے کیا ہے یہ آپ کو سیکھنا ہے جیسے جب بھی ایسے آئے گا اس کا مطلب یہ لل ہے تو هو للمدرس للہ کیسے لکھتے ہیں للہ لکھتے ہیں ایسے یہ ہوتا ہے للہ ہاں ٹھیک ہے ایسے ہی اس میں تین ہوتے ہیں اس میں ایک یہ لام ہوتا ہے آگے حمزۃ الوصل نہیں لکھتے هو للمدرس he is لمن المفتاح ہوا اٹس فار دا ٹیچر اچھا اور پڑھو کوئی لمن ساعة التي على السرير هي للزوج الأختي. لمن گۄڈنیتھ ییٚتٮ۪ن لمن نِساعتُ لمن نِساعتُ لمن نِساعتُ یہ نون کو ملانا ہے اس سین کے ساتھ سین ہے نا دو بار لمن نِساعتُ جو ہم ابھی دیکھ رہے تھے نا اوپر من الفتح ایسے ہی لمن نِساعتُ ساعة التي على السرير. على السرير اللہ کیا دیتا ہے اللہ ہے حرف جر على السرير. على السرير على السرير یم چھِ یہِ چھِ کالہٕ یہِ پٮ۪ٹھ کھسہِ نا یم چھِ غلطی گژھان چھُنہٕ کوٚت کینٛہہ پرُن چھُ فریلی على السرير کیازِ اللہ کیاہ چھُ کران اللہ چھُ دِوان زیٖر یہِ چھُ دِوان جار یہِ چھُ جار مجرور کی چھےٚ نا کمبِنیشن جار مجرور لمن الساعة التي على السرير اچھا ٹرانسلیشن کیا گوٚو لمن گو فار ہو الساعة گو گھڑی for who is the watch that is on sarir bed. On the bed. For who is the watch that is on the bed مطلب whose watch is on the bed short here کیا جانو ہوا بدل
Yaji, now we are talking about a feminine. female. Sa. We are talking about sa. So we are using here. Earlier we were talking about chabi. That was muzakkar. So we use huwa. Here, li zawji ukhti. It is li zawji ukhti. یہ چھُ مضاف مضاف الیہ چین یہ پٮ۪ٹھ یور تام ترٛےٚ word. اختی میری بہن. زوجی اختی میری بہن کا ہسبینڈ. ٹھیک بیٚیہِ چھُس لِ گوٚو حرف جار. یِم ترٛےٚ چھِ ییٚتٮ۪ن لاسٹٕکۍ ترٛےٚ مضاف مضاف الیہ چین. بیٚیہِ چھُ اَتھ لِ بٕتھِ. لِ زوجی اختی فار مائی سسٹرز ہسبینڈ. ٹھیک چھا کلیئر؟ اکمل الجمل الآتیہ. Complete the coming sentences. بوضع اسم موصول مناسب. By using اسم موصولہ مناسب. Appropriate. مناسب appropriate مطلب مذکر الذی یوز کرنا ہے, مؤنث کے ساتھ التی یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے. فی الفراغ in the blanks. چلیے کیجئے. مریم کرو پہلا. الكتاب الذي على المكتب مكتب للمدرس. للمدرس. Your Madri. Translation. The book which is on the table, that is on the table, on the table is for the teacher. Very good. وسیم صاحب تُہۍ کٔرِو. تُہۍ کٔرِو ابراہیم سے کٔرِو یہ والا تو ادھر fill in the blank میں الذی یا التی کرنا. القلم زور سے تھوڑا شاباش. القلم یا التی یوز کرتے ہیں یا الذی یوز کرنا ہے. التی ہوتا ہے مونس کے لیے. الذی ہو گیا یہ دیٹ ہے نا دونوں. الذی بھی دیٹ ہے التی بھی دیٹ ہے. مذکر کے ساتھ الذی یوز کرنے ہیں, مونس کے ساتھ التی یوز کرنے ہیں. آپ کو القلم حقیبتی مائی بیگ مکسور از بروکن. القلم اب کیا آئے گا؟ القلم کے بعد الذی آئے گا کیا التی آئے گا؟ التی آتا ہے مونس کے ساتھ. قلم مذکر کے مونس الذی. القلم الذی فی حقیبتی مکسور. The pen that's in my bag is broken. وسیم صاحب تُہۍ کٔرِو. للطبيب للطبيب کیا یادس للطبيب جدید جدیدیس کیا ذکیر کیا یہ چھُ نات کا طبیبیس. طبیبی کو یہ لگ گئی لام سے. ادھر بھی لکھا ہے نا اس نے ایسے ہی جیسے ہم ابھی کر رہے تھے ڈسکس للمدرس میں. ہم کر رہے تھے ڈسکس للمدرس میں کہ اس میں لکھنے کے ٹائم پہ پھر حمزۃ الوصل نہیں لکھتے ہیں. یہاں ایکچولی ایک حمزۃ الوصل ہے وہ لکھنے کے ٹائم پہ نہیں لکھتے. اس کو یہ ایسے دو ریکاسٹ کران تو یہ گو للطبیب. اچھا یہ لج لی سۭتۍ لج یتھ طبیبس زیر اس لیے آئی الجدید یس تہِ زیر. اچھا یا یہ کرن کٲم مستشفل آنا یہ رلہِ یتھ سۭتۍ. مستشفل آنا یہ یا یہ الف یِم یِن نہٕ پرنہٕ کینٛہہ. مستشفل آنا. السيارة التي خرجت من المستشفى الآن للطبيب الجديد. ٹھیک. ہاں اور کوئی سلطان باجی شاہ کریو ٹرانسلیشن. Is for the new doctor. Next. Next. Who wants to do next? Anybody wants to do next? Al-Fata allati kharaja min al-masjid al-ana ibnu ana bunu abunul muadhdhini.
الفتى الذي خرج من المسجد الآن ابن المؤذن. The young man that left from the masjid right now is Ibnul Muazzini, son of the Muazzin. Muazzin क्या को? अजान देने वाला. अजान देने वाला. तिलकल बत्ततु. तिलकल बत्ततु. बत्ता क्या हो गया? डक. That बतख. allati. That tahta shajarati is under the tree. Libintil fallahi. Libintil fallahi. belongs to the daughter Fallahi की होगी. फल्लाह हो गया farmer. Belongs to the daughter of the farmer. Is for the farmer's daughter. ठीक है फिर बेका शिवदूर को ये मैंने इसके पास है 1 2 3 4 करेंगे इंशाल्लाह कल 8 बजे. तो 4 ही है. नहीं कितने करेंगे? क्लास होती. ठीक इंशाल्लाह तेरे हाँ पगक क्या शु वेडनेसडे इंशाल्लाह. ठीक चलो पगक करो कंटिन्यू. चलो सलाम. Yeah.